सेक्रेटरी जनरल ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरा नईम मीर को गिरफ्तार कर लिया गया। नईम मीर को थाना अनारकली लाहौर पुलिस के हवाले किया जाएगा। पुलिस ज़राए का कहना है कि लाहौर पुलिस नईम मीर को तहवील में लेने के लिए लाहौर से रवाना हो गई और नईम मीर के बेगुनाह होने का फैसला भी लाहौर पुलिस ही करेगी। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें कि सेक्रेटरी जनरल ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरा नईम मीर को गिरफ्तार कर लिया गया। नईम मीर को थाना अनारकली लाहौर पुलिस के हवाले किया जाएगा। पुलिस ज़राए का कहना है कि लाहौर पुलिस नईम मीर को तहवील में लेने के लिए लाहौर से रवाना हो गई है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे तैयब मकबूल से। जी तैयब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान के मारूफ ताजर रहनुमा नईम मीर को थाना सिविल लाइन पुलिस की जानब से चनाब क्लब से गिरफ्तार किया गया था। पुलिस की जानब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि होटल आई सिस्टम में जब उन्होंने अपना अंगूठा सबत किया तो उनको ये साइन आया कि ये लाहौर पुलिस के इश्तिहारी हैं। थाना अनारकली में एक मुकदमा 2006 में दर्ज हुआ था बोगस चेक का। इनको इश्तिहारी करार दिया गया था। जैसे ही उनको साइन मिला उनको फौरी तौर पर हिरासत में लेकर जो लाहौर पुलिस है उनको इतला दे दी गई। पुलिस हुकाम का कहना था कि लाहौर से पुलिस रवाना हो चुकी है, उनको उनके हवाले किया जाएगा। मगर इस वक्त हम थाना सिविल लाइन के बाहर मौजूद हैं, जहाँ पर फैसलाबाद के MP राना अली बाज मौजूद हैं। उन्होंने अपनी श्योरिटी पर उनको थाना से ले लिया। उनका ये क्या कहना है इस हवाले से, वो उनको कहाँ पर लेकर जा रहे हैं, पुलिस को कब उनके हवाले किया जाएगा, इस हवाले से मजीद राना अली बाज से हम बात करेंगे। सर ये बताइएगा कि इनको PO करार दिया गया था, उसके बाद फिर उनमें थोड़ी सी कंट्रोवर्सी भी आई। अब बताया जा रहा था कि लाहौर पुलिस के हवाले किया जा रहा है। अब आप तशरीफ लेकर आए, इनको कहाँ पर लेकर जा रहे हैं आप? देखिए, ये FIR है 556/2006 489F की। इसमें क्लरिकल मिस्टेक हुई है। एक है इनकी होटल पुलिस वालों की होटल ऐप आई, जिसमें ये जो एब्सकॉन्डर होते हैं उनका रिकॉर्ड को डालते हैं। इसमें नईम मीर साहब का कहीं भी नाम जिक्र नहीं है। नईम मीर साहब के एक मैनेजर हैं जो इस FIR के कंप्लेनेंट हैं, मुद्दई हैं जिसको कहते हैं, मुल्ज़म अब्दुल रऊफ नामी आदमी है। ये टेक्निकली कोई इनसे मिस्टेक हुई है जिसमें इस FIR के अगेंस्ट नईम मीर साहब का ID कार्ड टेक्निकल मिस्टेकन की वजह से वहाँ पे जो हमें लगता है कि वहाँ पे इंटर हो गया है, जिस वजह से उनको PO डिक्लेयर किया गया है। लाहौर की पुलिस आ रही है। हमने अपना CPO साहब से पर्सनल श्योरिटी पे इनको कहा है कि हमारे हवाले कर दें। ये मोअज़्ज़ज़ ताजर हैं और ताजर रहनुमा हैं, तो मोअज़्ज़ज़ आदमी है, इस तरह से बिठाना इनका अच्छा नहीं लगता। नईम मीर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जिनको सुबह से पुलिस ने हिरासत में रखा हुआ था, उनसे भी मजीद जानते हैं। मीर साहब ये बताइएगा, ये क्या मामला है कि सुबह से पुलिस ने आपको हिरासत में रखा हुआ, अब आप जा रहे हैं MP साहब की पर्सनल श्योरिटी पर, तो ये क्या मामला है? कोई सियासी मामला है या कोई क्रिमिनल एक्टिविटी है इसमें? देखें जी, मुझे तो यूँ महसूस हो रहा है कि मुझे ये इंतकाम का निशाना बना रहे हैं और मुझे हरासा कर रहे हैं। और मैं चूँकि ताजराने पाकिस्तान की एक ताकतवर और तवाना आवाज़ हूँ और मैंने हमेशा अहले इक़्तिदार की आंखों में आंखें डालकर ताजर हुकूक के लिए काम किया है, बात की है, और मैं कभी डरा नहीं, कभी झुका नहीं हूँ। तो ये याद रखें, इस तरह के ओछे और घटिया हथकंडों से ना आप मुझे डरा सकते हैं, ना धमका सकते हैं। मैं जहां हूं, जैसा हूं, वहीं हूं और वहीं रहूंगा। और मैं आपके लिए इंशाल्लाह ताला हर वक्त दर्द सर बना रहूंगा ताजरों के हकूक़ के लिए। नईम मीर जो है जिनको हिरासत में लिया गया था, उनका ये कहना था कि उनको किसी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि उन्होंने हमेशा हुकूमत इक़्तिदार की आंखों में आंखें डालकर बात की है। उनका ये भी कहना था कि ताजरों के हकूक़ के लिए वो पाकिस्तान भर में पहले भी आवाज़ बुलंद करते रहे थे, अब भी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। राना अली अब्बास MP का जैसे कि आपने सुना, उनका कहना था कि लाहौर से पुलिस फैसलाबाद पहुंच रही है, उनके साथ गुफ्तगू शरीक की जाएगी। उनको ये बताया जाएगा कि उनकी टेक्निकल मिस्टेक की वजह से इनका ID कार्ड उस FIR में दर्ज हुआ, जिसकी वजह से उनको इश्तिहार डिक्लेयर किया गया। उनका ये कहना था कि ये एक मोअज़्ज़ज़ ताजर रहनुमा है, इनकी गिरफ्तारी किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है। जी अच्छा तैयब मकबूल, नईम मीर साहब की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल सामने आया? क्योंकि वो तो ये कह रहे हैं कि ये इंतकामी कार्रवाई की जा रही है, जबकि लाहौर पुलिस में की जानिब से ये जो पर्चा अनारकली के ऊपर, जहां पर SOPs की खिलाफ वर्जी और दीगर जो मामलात को देखते हैं उनके खिलाफ पर्चा काटा गया, तो उनकी जानिब से क्या रद्द-ए-अमल आ रहा है?
पहली बात तो ये है कि उनके खिलाफ जो मुकदमा है जिसमें उनको पीओ डिक्लेयर किया गया है वो किसी भी कवानीन की खिलाफ वर्जी का नहीं है। इनके एक मैनेजर थे जिनका नाम था मोहम्मद शाहद, उन्होंने अब्दुल रऊफ नामी किसी शख्स से पैसे लेने थे और सिर्फ 37,200 रुपये का मुकदमा इनके मैनेजर की जानब से 2006 में दर्ज करवाया गया था, जिसमें चूंकि वो इनका मैनेजर था इसलिए इनकी कंपनी का ID कार्ड नंबर इन्हीं के नाम पे था। टेक्निकली मिस्टेक की वजह से इनका नाम उसमें दर्ज हो गया और उनको पीओ डिक्लेयर कर दिया गया। इसमें खिलाफ वर्जी वाला कोई भी मामला नहीं है। उनका ये मौक़िफ़ है कि उनको सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है क्योंकि वो हुकूमत वक़्त को हमेशा से ताजिरों की आवाज़ के लिए उनके सामने खड़े हुए हैं। उन्होंने उनके आंखों में आंखें डालकर बात की है। उन्होंने अभी से कुछ देर पहले हमें यह भी बताया है कि उनको ये लग रहा है कि ये कोई मामला वो नहीं जो नज़र आ रहा है, ये मुकदमा ये बिल्कुल ये तो बोगस है ही। उनको ये शक है, उनका ये कहना है कि उनको ये तकवीत मिलती है शक को कि कोई ऐसा मुकदमा और भी है जिसका अभी तक बताया नहीं गया। लाहौर ले जाने के बाद उनको उस मुकदमा में नामजद किया जाएगा और उनके खिलाफ जो भी है प्रोपेगेंडा भी किया जाएगा और गैर कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। तैयब मकबूल हमारे साथ मौजूद थे। नईम मीर को थाना अनारकली लाहौर पुलिस के हवाले किया जाएगा। सेक्रेटरी जनरल ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान नईम मीर को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि नईम मीर को थाना अनारकली लाहौर पुलिस के हवाले किया जाएगा। और पुलिस राय का कहना है कि लाहौर पुलिस नईम मीर को तहवील में लेने के लिए लाहौर से रवाना हो गई है और नईम मीर के बेगुनाह होने का फैसला भी लाहौर पुलिस करेगी। इस पर ताजिर बरादरी का क्या कहना है, मजीद तफसीलात जानेंगे फजील अहमद से। जी फजील, आगाह कीजिएगा। आपको बताएं कि ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के सेक्रेटरी जनरल नईम मीर की गिरफ्तारी का मामला है और फैसलाबाद के ताजरों का सख्त रद्द-ए-अमल है, जबकि ऑल डीलर्स एसोसिएशन के सदर चौधरी बहादुर अली कहते हैं कि ताजिर रहनुमा नईम मीर को हिरासत किया गया। इस वाक़े की मुकम्मल तफ्तीश की जाए वरना ताजिर भरपूर एहतजाज करेंगे। और इस हवाले से आपको बताएं कि आज जो ताजिर रहनुमा के हवाले से जो अंजुमन ताजरान है उसके मरकजी सेक्रेटरी जनरल नईम मीर की गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। लाहौर पुलिस की जानिब से ये गिरफ्तारी अमल में लाई गई, जबकि तैयब मकबूल से अभी कुछ देर पहले हमारी बात हो रही थी। उनकी जानिब से यही कहा गया कि उनके खिलाफ जो मुकदमा 2006 में उनकी मैनेजर की जानिब से जो 37,000 रुपये के ऊपर दायर करवाया गया था उसकी बिना पर उनके खिलाफ ये कार्रवाई अमल में लाई गई है। वो भी मिस्टेकनली ये उनका नाम बीच में आ चुका था, जबकि अब ये गिरफ्तारी जब अमल में लाई गई तो उसके बाद ऑयल डीलर्स एसोसिएशन के सदर चौधरी बहादुर अली कहते हैं कि ताजिर रहनुमा नईम मीर को हिरासत किया गया है। इस वाक़े की मुकम्मल तफ्तीश की जाए वरना ताजिर भरपूर एहतजाज करेंगे। जबकि इससे कबल जो रहनुमा हैं इस हवाले से उनकी जानिब से प्रेस ब्रीफिंग भी दी गई और ताजिर रहनुमा नईम मीर की जानिब से प्रेस ब्रीफ भी किया गया। इसी हवाले से फजील अहमद से बात करते हैं। जी फजील, बताइएगा क्या तफसीलात हैं, ताजिर रहनुमाओं की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल दिया जा रहा है? जी बिल्कुल, फैसलाबाद के ताजरों की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया जा रहा है। नईम मीर जो कि ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के सेक्रेटरी जनरल हैं, उनकी गिरफ्तारी पर ताजरों की जानिब से कहा जा रहा है कि वो खुद इस मुकदमे के मुद्दई हैं और उन्होंने ये मुकदमा दर्ज करवाया था जिस पर उनको ही इश्तिहारी करार दिया गया है। और अगर इंतज़ामिया और पुलिस की जानिब से इस मामले की मुकम्मल तफ्तीश ना की गई तो तमाम जो फैसलाबाद के ताजर हैं वो हड़ताल का ऐलान करेंगे, एहतजाज करेंगे। सुप्रीम अंजुमन ताजरान के सदर असलम बली हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहेंगे। जी बली साहब, बताइएगा क्या कहेंगे इस वाकया के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है जी, ये बड़ा अनहोना किस्म का वाकया है और इतनी बेसलेस किस्म की ये सारी एक्टिविटी है जिसका कोई शुमार नहीं है। 2 घंटे तक इन्होंने इन्वेस्टिगेशन की है पुलिस ने वहाँ पे चनाब क्लब में नईम मीर से, और उनको क्लियर करार दिया है जिस मुकदमे में दोबारा ये कर रहे हैं। हमने फिर प्रेस ब्रीफिंग की, शायद प्रेस ब्रीफिंग में कोई ऐसे अल्फाज जो हैं वो हुकूमत वक्त को नागवार गुजरे हैं जिसकी वजह से दोबारा उन्होंने हमें थाने बुलवा लिया है। और अभी वो कह रहे हैं कि जी लाहौर की पुलिस जो है वो पुरानी अनारकली की वो यहाँ पे आ रही है इनको गिरफ्तार करने के लिए। बात यह है, ये सारा कुछ जो कुछ इन्होंने किया मुझे इसका सियासी बेस लगता है। और ये जो मुकदमा है इसमें खुद मुद्दई है नईम मीर का मैनेजर, और ये 37,000 कुछ रुपए का मुकदमा है 14 साल पुराना। और नईम मीर को अननोन आदमी नहीं है, सारा दिन वो वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करता है, ताजरों के नुमाइंदा होने की हैसियत से हलफ बर्दारियाँ भी करता है, फंक्शन भी अटेंड करता है।
تو یہ انہوں نے فیصل آباد کے تاجروں کو بہت زک پہنچائی ہے اور ہم بہت زیادہ اس معاملے پر فریٹ ہیں, ہم بہت پریشان ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آئندہ لاہے عمل ہمیں بنانا پڑے گا. جی بالکل, آئندہ کا لاہے عمل تاجروں کو بنانا پڑے گا اور تاجر جو ہیں وہ اس وقت شدید مشکلات کا شکار ہیں اور شدید ناراضگی کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے. کچہری بازار کے صدر بھی میرے ساتھ موجود ہیں, چودھری فیض محی الدین, ان سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہیں گے. جی چودھری صاحب بتائیے گا کیا کہیں گے اس واقعہ کے حوالے سے, کیا آپ کے ویوز ہیں اس لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آپ سے کو تقریباً 3 گھنٹے پہلے ہم نے گھنٹہ گھر میں پریس کانفرنس کی تھی اور ہم نے احتجاج ریکارڈ کروایا تھا کہ ہمارے معزز مہمان نعیم میر صاحب جو کہ پاکستان کے جنرل سیکرٹری ہیں ہمارے انجمن کے تاجران کے, وہ فیصل آباد میں ہمارے ساتھ ان کی آج ایک میٹنگ طے تھی جس کی وجہ سے وہ رات جناب کلب میں آ کے ٹھہر گئے تھے. اور جس وقت انتظامیہ کو پتہ چلا کہ وہ یہاں فیصل آباد کے تاجروں کے ساتھ ایک میٹنگ کرنے والے ہیں تو انہوں نے ایک جھوٹے مقدمے میں ایک جھوٹی FIR جو کہ 2006 کی شو کر رہے ہیں اور اس میں وہ مدعی ہیں, اس کا مینیجر مدعی ہے, اس میں ان کے اوپر کوئی ایلیگیشن نہیں ہے, نہ ان FIR نامزد ہے. تو پولیس نے صبح سے لے کے رات سے لے کے ابھی تک ہمارے نعیم میر صاحب کو یرغمال بنائے رکھا ہے اور ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ تاجروں کی مخالفت کیوں کرتی ہے. جی بالکل, تاجروں کی مخالفت کیوں کی جا رہی ہے گورنمنٹ کی جانب سے؟ رات سے ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ پولیس کی جانب سے پریشان کیا جا رہا ہے. نعیم میر فیصل آباد میں تاجروں سے اہم میٹنگ کے لیے یہاں پر پہنچے تھے لیکن پولیس کی جانب سے ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے جس پر فیصل آباد شہر کے جو تاجر ہیں وہ بھی شدید غم اور غصے سے نڈال ہیں. اس لیے تمام جو تاجر ہیں اس معاملے کو لے کر اپنا لاہے عمل تیار کریں گے اور احتجاج کی بھرپور کال دی جائے گی. جی اچھا فضیل احمد, یہ بھی بتائیے گا جس طرح سے ابھی کیونکہ آپ تاجروں سے ان کا موقف بھی لے رہے تھے, نعیم میر کی گرفتاری کے اوپر تاجروں کی جانب سے سخت رد عمل کا اظہار بھی کیا گیا ہے, لیکن اب آئندہ ان کا کیا لاہے عمل ہوگا؟ پریس بریفنگ تو کچھ دیر پہلے کی گئی کہ یہ انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں. جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ جب پریس بریفنگ دی گئی گھنٹہ گھر میں تو اس میں کچھ ایسے الفاظ, سخت الفاظ جو ناپسند گئے ہیں حکومت کو, اس لیے دوبارہ پھر نعیم میر کو گرفتار کیا گیا ہے. اور ٹھیک ہے فضیل, آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے, بات کرتے ہیں طیب مقبول سے. جی طیب, میں آپ کی جانب آؤں گا, بتائیے گا اس وقت نئی کوئی اپڈیٹ اس میں کیا ہے؟ جی طیب, آپ سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا اس میں کوئی نئی اپڈیٹس ہوئی ہیں ابھی تک کی, نئی اپڈیٹس کیا ہیں؟ جی بالکل, ابھی ایک نئی اپڈیٹ آئی ہے. CPO فیصل آباد سہیل چودھری کی جانب سے جو رانا علی عباس MP تھے ان کو کال کی گئی ہے کہ ان کی لاہور پولیس کے حکام سے بات ہو چکی ہے. ان کو یہ بتا دیا گیا ہے لاہور پولیس کی جانب سے کہ جو نعیم میر ہے ان کا نام ٹیکنیکل مسٹیک کی وجہ سے اس میں آیا تھا, ان کو مکمل طور پر رہا کر دیا گیا ہے. اب ان کو لاہور پولیس کے حوالے نہیں کیا جائے گا. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ نعیم میر جو جہاں پر چاہے جا سکتے ہیں, اس وقت فیصل آباد پولیس کی کسٹڈی میں موجود نہیں ہے. نعیم میر ہمارے ساتھ موجود ہیں, اس نئی اپڈیٹ پر ان سے بھی بات کریں گے. بتائیے کہ نئی اپڈیٹ آئی ہے وہ کلیئر ہو گیا, آپ کو رہا کیا جا رہا ہے اس وقت؟ چلیں جی, ان کی مہربانی ہے, مجھے تو رہا یہ کر رہے ہیں جو کہ جتنی دیر مجھے انہوں نے اپنا رکھا ہے اپنے پاس وہ اب سے بھیجا میں ہی رکھا ہے نا, تو رہا تو یہ مجھے کر رہے ہیں. لیکن اس بات کو آپ سمجھیں کہ یہ حکومت نالائق تھی, نالائق ہے, نکمی ہے اور نکمی رہے گی. اور اس نکمے پن کا آج واضح ثبوت ہے کہ اگر مجھ جیسے ایک معزز تاجر نمائندے کو غلطی سے, غلط فہمی سے آپ گرفتار کر سکتے ہیں, جو کہ لاہور شہر کی ہر سڑک پر جس کا بینر لگا ہو, پوسٹر لگا ہو, اور وہاں مجھے کوئی پکڑے نہ اور یہاں سے مجھے گرفتار کر سکتے ہیں, تو ایک عام آدمی جس کی کہیں دسترس نہیں ہے, ایک عام آدمی جس کی کہیں پہنچ نہیں ہے, میرے لیے تو یہاں آج پورے شہر کی تاجر برادری, آپ کی فیصل آباد کی بار, آپ لوگ, آپ میڈیا, آپ سارے یہاں آ گئے اور مجھے چیمبر, فیصل آباد چیمبر کی قیادت آ گئی. سارے ملک کی تاجر برادری نے شور ڈالنا شروع کر دیا, تب جا کے مجھے اس غلطی جو انہوں نے کی تھی, جس کی سزا میں بھگت رہا تھا, اس سے مجھے نجات ملی. لیکن ایک عام آدمی, ایک عام پاکستانی, اس کا کیا حال ہوتا ہوگا ان پولیس کے ان کوٹھریوں میں اور ان سٹیشنز کے اندر. اور یہ قانون جو ہے یہ پاکستان کا ان ایک عام آدمی اور ایک عام شہری کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہوگا, اس کا اندازہ آپ خود کریں. نعیم
سے کہنا تھا کہ ان کو رہا تو کر دیا گیا، ان کو اس اذیت سے بری کر دیا گیا، مگر ان کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ الصبح سے لے کر اب تک انہوں نے جو تھانہ میں اذیت کاٹی اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ان کی ذرا سی غلط فہمی، پولیس کی نیگلیجنسی، پولیس کی غفلت کی وجہ سے تمام تاجر برادری کو پریشانی اٹھانا پڑی۔ پاکستان بھر سے تاجر برادری نے آواز اٹھائی، لاہور کی تاجر برادری بھی یہاں پر پہنچنے والی تھی، فیصل آباد چیمبر آف کامرس کی جانب سے آواز اٹھائی گئی، میڈیا کی جانب سے تاجر برادری کی جانب سے فیصل آباد میں بھی آواز اٹھائی گئی۔ بہت شکریہ طیب مقبول ہمارے ساتھ موجود تھے، اور فضیل احمد آپ کا بھی شکریہ۔ پنجاب سرکار کی بڑی کامیابی، 85 کروڑ سے زائد کے فنڈز کی خرد برد کی کیسز پکڑ لیے گئے۔ سرکاری سطح پر فراڈ، فنڈ کا غلط استعمال پر حکومت کی نگرانی سخت کر دی گئی۔ مزید تفصیلات جانیں گے علی رامی سے، جی آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ آڈیٹر جنرل پاکستان کی طرف سے پچھلے مالی سالوں میں جو موجودہ حکومت ہے ان کے دور حکومت میں جو خرد برد کے، فراڈ کے، مس اپروپریشن کے جو کیسز سامنے آئے ہیں اس پر حکومت پنجاب نے 40 سے زائد کے کیسز جو ہیں اس میں پکڑے اور باقاعدہ ان کے خلاف کارروائی جو ہے وہ فوری آغاز کر دیا ہے، کیونکہ آڈیٹر جنرل پنجاب کی طرف سے نشاندہی کی اس پر حکومت پنجاب نے باقاعدہ نوٹس لیا کہ اس میں جو آڈیٹر جنرل پنجاب کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مالی سال 2018-19 کی بات کی جائے جب موجودہ حکومت نے اقتدار سنبھالا تو اس وقت 15 کروڑ روپے کے خرد برد کے کیسز جو تھے ان کی نشاندہی کی گئی، اور مالی سال 2019-20 جو پچھلا مالی سال تھا، جو موجودہ حکومت کا دوسرا مالی سال جس کو کہا جا سکتا ہے، اس میں وہی جو کیسز ہیں وہ ان کی تعداد 73 کروڑ روپے تک پہنچی۔ تو اس پر فوری طور پر جو نشاندہی کی گئی، حکومت پنجاب نے ایکشن لیا اور ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کا آغاز باقاعدہ کر دیا گیا ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ خرد برد کہاں کی جاتی ہے، فنڈز کا غلط استعمال کیسے کیا جاتا ہے؟ اس پر آڈیٹر جنرل پنجاب نے کہا ہے کہ ان فنڈز کے حوالے سے جب متعلقہ محکموں سے ریکارڈ طلب کیا جاتا ہے تو یہ ریکارڈ جو ہے وہ غائب کیا جاتا ہے، کیونکہ جب بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ MNA اور پارلیمانی سیکریٹری برائے ریلوے میاں فاروق حبیب کی وزیر اعظم عمران خان سے خصوصی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے جاری فنڈز جلد ترقیاتی کاموں پر لگانے سمیت فاروق حبیب سے اسپیشل ٹیکنالوجی زون سمیت ٹیکنیکل یونیورسٹی کے قیام پر اتفاق کیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اینکر پرسن محمد بلال ڈوگر سے، جی آگاہ کیجیے گا۔ ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے، رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں، آپ کو اپڈیٹ کریں کہ MNA اور پارلیمانی سیکریٹری ریلوے میاں فاروق حبیب کی وزیر اعظم عمران خان سے خصوصی گفتگو۔ وزیر اعظم کی جانب سے جاری فنڈز جلد ترقیاتی کاموں پر لگائے جانے سمیت فاروق حبیب سے اسپیشل ٹیکنالوجی زون سمیت ٹیکنیکل یونیورسٹی کی قیام پر اتفاق کیا۔ اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ یہاں MNA اور پارلیمانی سیکریٹری ریلوے میاں فاروق حبیب کی وزیر اعظم عمران خان سے خصوصی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے جاری فنڈز جلد ترقیاتی کاموں پر لگانے سمیت فاروق حبیب سے اسپیشل ٹاسک اور اسپیشل ٹیکنالوجی زون سمیت ٹیکنیکل یونیورسٹی کی قیام کے حوالے سے گفتگو پر اتفاق کیا گیا۔ اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ آج وزیر اعظم پاکستان سے MNA اور پارلیمانی سیکریٹری میاں فاروق حبیب کی ملاقات ہوئی ہے۔ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں اینکر پرسن محمد بلال ڈوگر۔ جی بلال، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں اس ملاقات کی؟ بالکل، فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے MNA ہیں اور پارلیمانی سیکریٹری ہیں ریلوے میاں فاروق حبیب، ان کی وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے آج اسلام آباد وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات ہوئی ہے، اور خاص طور پر فیصل آباد کے جو ترقیاتی منصوبے ان کے لیے 5.25 ارب کے قریب پیسوں کی منظوری ہوئی، تو اس کے حوالے سے بات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ میں خود فیصل آباد میں ان تمام ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھنے ہوں گا۔ میاں فاروق حبیب کے مطابق انہوں نے کہا اسپیشل اکنامک زون اور خاص طور پر ہنر فراہم کرنے کے لیے ٹیکنیکل یونیورسٹی کے بنانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے بھی عمران خان فیصل آباد کے دورے پہ ان چیزوں کا اعلان کر چکے ہیں، جبکہ اسپیشل ٹیکنالوجی زون اور ٹیکنیکل یونیورسٹی کے اوپر اس بجٹ حالیہ جو آنے والا بجٹ ہوگا اس کے اندر بھی خاص طور پر پیش رفت کی جائے گی۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ، کامیاب جوان اور صحت انصاف کارڈ کے حوالے سے انہوں نے کہا میاں فاروق حبیب نے کہ عمران خان نے کہا اس کا فائدہ ہو بھی رہا ہے، اسے وسیع کریں گے تاکہ پورے پاکستان کے جو لوگ ہیں انہیں بہتر فائدہ ہو سکے، اور خاص طور ٹھیک ہے، بہت شکریہ اینکر پرسن محمد بلال ڈوگر ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ یہ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔